बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं नेहा सालिक और आप देख रहे हैं RNA न्यूज़। कराची ज़िला वेस्ट औरंगी टाउन से मोटरसाइकिल लिफ्टर मुल्जिमान गिरफ्तार। मुल्जिमान की गिरफ्तारी दौरान स्नैप चेकिंग अमल में लाई गई। मुल्जिमान के ज़ेरे इस्तेमाल चोरी शुदा मोटरसाइकिल बरामद। मोटरसाइकिल की चोरी का मुकदमा थाना औरंगी में दर्ज है। मोटरसाइकिल को थाने ला कर जांच की गई तो पता चला कि मोटरसाइकिल पर लगा हुआ नंबर इस मोटरसाइकिल का नहीं है। मोटरसाइकिल का असल नंबर KHC 9894 है। मजीद मालूमात पर पता चला कि मोटरसाइकिल थाना मोमनाबाद के मुकदमे में सरका शुदा है। मुल्जिमान को मजीद तफ्तीश के लिए मुतलका AVLC अहकाम के हवाले कर दिया गया। गिरफ्तार मुल्जिमान में अहमद शाह वल्द करीम शाह और जाहिद उर्फ आसिफ वल्द मोहम्मद खान शामिल हैं। रिपोर्ट शामिल करते हैं हसनैन कुरैशी डेरा इस्माइल खान। कारकुनान जमीयत को एक और बड़ी कामयाबी मुबारक हो। डेरा इस्माइल खान के मारूफ शख्सियत पीर सैयद लाल हुसैन शाह और इनके मुरीदीन अहले तशी अहले सुन्नत बिरादरी समेत तमाम दोस्त अहबाब का जमीयत उलमा इस्लाम के सिटी मेयर के नामजद उम्मीदवार कफील अहमद निज़ामी की मुकम्मल हिमायत का ऐलान कर दिया। सुहेल राजपूत महसूस बिरादरी और अब अहले तशी अहले सुन्नत बिरादरी की हिमायत के बाद जमीयत उलमाए इस्लाम के नामजद उम्मीदवार तहसील मेयर के लिए एक मजबूत कैंडिडेट। बहावलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ नसीर अहमद सिठार की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर बहावलपुर डिवीज़न कैप्टन मोहम्मद जफर इकबाल की ज़ेर सदारत डिवीज़न भर में जारी तजावुज़ात के खात्मे की मुहिम, गवर्नमेंट मौसूलात, शुगर कैन क्रशिंग, यूरिया खाद की फराहमी, इंसदाद स्मोक इंसदाद, डेंगू, कोरोना वैक्सीनेशन मुहिम, प्राइस कंट्रोल, तरक्याती मनसूबाजात बारे आला सतही तवील जायजा अजलास मुनाकिद हुआ। कमिश्नर बहावलपुर डिवीज़न ने हिदायत की कि तरक्याती हिदायत बर वक्त मुकम्मल किए जाए और महकमा सेहत की वैक्सीनेशन के लिए तमाम महमात को कामयाब बनाने के लिए तमाम तरो वसाइल बरोए कार लाए जाएं। उन्होंने कोरोना वैक्सीनेशन मुहिम के अहदाफ का इजाज़ा लेते हुए सख्त बरहमी का इजहार किया। उन्होंने हिदायत की कि महकमा सेहत के अफसरान, मुलाजमीन और इंतज़ामिया के अफसरान की छुट्टियाँ मनसूख की जाएँ और कोरोना वैक्सीनेशन के अहदाफ मुकम्मल करने के लिए जंगी बुनियादों पर काम किया जाए। कमिश्नर बहावलपुर डिवीज़न ने रेवेन्यू हिदायत की तकमील, तरक्याती मनसूबाजात, सिटीज़न पोर्टल पर मौसूला शिकायत के हल और दीगर तमाम हिदायत को बर वक्त मुकम्मल करने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि जिन महकमा जात की कारकर्दगी में बेहतरी नहीं आई, इनके निगरानी अफसरान के खिलाफ सख्त महकमाना कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। डेरा इस्माइल खान जमीयत उलमा इस्लाम के ज़िलाई सदर पार्लिमानी लीडर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली मौलाना अल्ताफ़ुर रहमान और जमीयत उलमा इस्लाम के नामजद उम्मीदवार बराए सिटी मेयर तहसील डेरा कफील अहमद निज़ामी की मौजूदगी में मारूफ प्रॉपर्टी डीलर सुहेल राजपूत ने कफील अहमद निज़ामी की मुकम्मल हिमायत का ऐलान किया। इस हवाले से लिबर्टी मार्केट में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस और जलसा आम का इनेकाद किया गया, जिसमें मौलाना लत्फ़ुर रहमान, कफील अहमद निज़ामी, सुहेल राजपूत, ज़िलाई जनरल सेक्रेटरी JUI चौधरी अशफाक, एडवोकेट राना रमज़ान चौधरी तारिक के अलावा बड़ी तादाद में मुअज़्ज़िज़ीन इलाका, उलमा कराम और JUI के कारकुनान मौजूद थे। आइए जानते हैं इस हवाले से हसनैन कुरैशी की इस रिपोर्ट में। लाहौर समीउल्लाह ब्यूरो चीफ पीपल्स पार्टी के साबिक MPA लाहौर में इंतकाल कर गए। सरदार शरीफ डोगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से MPA रहे हैं। सरदार शरीफ डोगर हरकत कल्ब बंद होने से लाहौर के मकामी अस्पताल में इंतकाल पाए। मरहूम का नमाज जनाजा रात 10 बजे रायवंड के इलाके बाबलियाना मकामी कब्रिस्तान में अदा किया जाएगा। सरदार शरीफ डोगर साबिक MPA सरदार शौकत डोगर के चचा भी थे। रोजनामा अलिफ इस्लामाबाद, कराची, हैदराबाद, ठट्टा, सकर से बैक वक्त शाये होने वाला बड़ा अखबार सिंध भर के तमाम न्यूज़पेपर स्टॉल पर दस्तयाब। आप आज ही पढ़े रोजनामा अलिफ।
انکروچمنٹ ریلوے لینڈ کمرشل اینڈ ریزیڈینشل کورٹ غلام محمد اینڈ کاچیلو اسٹیشن یارڈ بمطابق جاری کردہ شیڈول جناب اسسٹنٹ کمشنر کورٹ غلام محمد جناب نذیر احمد میمن ضلع میر پور خاص بما موجودگی ریلوے افسران IOW ریلوے میر پور خاص بما ریلوے لیبر ریلوے لینڈ کورٹ غلام محمد اور کاچیلو اسٹیشن یارڈ میں بذریعہ ایکسیویٹر مشین ریموول آف انکروچمنٹ آپریشن کیا گیا، جس میں بہت بڑی تعداد میں کچی اور پکی کمرشل ریزیڈینشل ریلوے زمینوں اگزار کرائی گئی۔ اس موقع پر SHO تھانہ ریلوے پولیس میر پور خاص محمد علی کھوسہ کی سربراہی میں بھرپور سیکورٹی فراہم کی گئی و اگزار کرائی گئی ریلوے زمین کی تفصیل ذیل ہے۔ کمرشل پکا ریلوے لینڈ کورٹ غلام محمد اینڈ کاچیلو اسٹیشن یارڈ اسکوائر فٹ 6145 مالیاتی 1,84,35,000 روپے ہے۔ دوران انکروچمنٹ پروگرام کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آیا۔ کراچی متحدہ قومی موومنٹ کے وفد نے آل پاکستان مسلم لیگ کے رہنماؤں سے ملاقات کی اور انہیں آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی۔ متحدہ قومی موومنٹ کا وفد ممبر قومی اسمبلی اسامہ قادری، سابق ضلعی ناظم ایس معید، سابق ٹاؤن ناظم جمشید ٹاؤن الطاف ذکر تاج بھائی پر مشتمل تھا۔ متحدہ قومی موومنٹ کے وفد نے آل پاکستان مسلم لیگ کے رہنماؤں سے ملاقات کی اور انہیں آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی۔ متحدہ قومی موومنٹ کا وفد ممبر قومی اسمبلی اسامہ قادری، سابق ضلعی ناظم ایسٹ معید، سابق ٹاؤن ناظم جمشید ٹاؤن الطاف ذکر تاج بھائی پر مشتمل تھا۔ اس موقع پر آل پاکستان مسلم لیگ کے جنرل سیکرٹری اسلم مینائے اور آل پاکستان مسلم لیگ کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات عرفان میمن نے معزز مہمانوں کا استقبال کیا۔ ملاقات کے دوران کراچی کے عوام کو درپیش مشکلات کے حل کو یقینی بنانے کے لیے تفصیلی مشاورت بھی کی گئی۔ آذربائیجان کے سفیر کی سربراہ پاک فضائیہ سے ملاقات۔ آذربائیجان کے سفیر عزت مآب جناب خضر فرہادوف نے سربراہ پاک فضائیہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر صدو سے ان کے دفتر میں ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران دونوں معززین نے پیشہ ورانہ اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ عزت مآب جناب خضر فرہادوف نے پیشہ ورانہ محاورت اور ایوییشن انڈسٹری میں خود انحصاری کی طرف گامزن پاک فضائیہ کی تعریف کی۔ ایئر چیف نے کہا کہ پاکستان اور آذربائیجان کے مابین دیرینہ مذہبی، ثقافتی اور تاریخی رشتہ قائم ہے، جو دونوں فضائی افواج کے مابین مضبوط روابط کا مظہر ہے۔ سربراہ پاک فضائیہ نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان خوشگوار تعلقات قائم ہیں۔ انہوں نے دونوں برادر ممالک کے درمیان باہمی تعاون کو مزید فروغ دینے کے عزم کا اعادہ بھی کیا۔ کراچی ملیر سٹی سے پولیس کو مطلوب منشیات فروش ملزمان گرفتار۔ ملزمان سے 3.5 کلو سے زائد چرس، ہیروئن اور مسروقہ چند موٹر سائیکل برآمد۔ گرفتار ملزمان نشے کے عادی افراد کو منشیات فروخت کر رہے تھے۔ گرفتار ملزمان امن اور جانزیب خود بھی نشے کا استعمال کرتے ہیں۔ چاروں ملزمان کے خلاف 10 سے زائد منشیات کے مقدمات ملیر اور کورنگی کے مختلف تھانوں میں درج ہیں۔ گرفتار ملزمان کے خلاف مقدمات درج، تفتیش جاری۔ گرفتار ملزمان میں جانزیب، رئیس، امن اور شاہد عرف شاہد مولو شامل ہیں۔ پاکستان مسلم نون لیگ کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف کی کراچی میں احسن اقبال اور پارٹی کارکنان پر تشدد کی شدید مذمت، تحقیقات کا مطالبہ۔ عمران نیازی کے حکم پر کراچی میں رینجرز کے ذریعے سیکرٹری جنرل احسن اقبال سمیت پارٹی رہنماؤں اور کارکنوں پر بہیمانہ تشدد کیا گیا۔ کراچی میں پاکستان مسلم لیگ نون کے سیکرٹری جنرل احسن اقبال اور پارٹی کے پرامن کارکنوں پر لاٹھی چارج، تشدد اور بدسلوکی قابل مذمت اور انتہائی افسوسناک ہے۔ شدید احتجاج کریں گے۔ واقعے کی اعلیٰ سطحی تحقیقات کرائی جائے، ذمہ داروں کا تعین کر کے قانون کے مطابق سزا دی جائے۔